أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. À l'occasion de cette congrégation annuelle de la communauté de France, eh bien, on m'a sollicité afin que je fasse une intervention, mais au départ, selon le programme, il était prévu que j'intervienne à la dernière session du second jour. Chaque inauguration, en principe, est en rapport avec la pensée, le sentiment, le ressenti que l'on a du plus profond du cœur. Par exemple, celui qui fait qu'un architecte inaugure son propre chef-d'œuvre. Tous les architectes, par exemple, avant chaque présentation de leur œuvre, eh bien, faire ce qu'on appelle une sorte d'inauguration de leur c'est-à-dire présenter d'abord leur ressenti afin तमाम कुरान करीम की कायनात अपने अंदर समाये हुए है और हैरत अंगेज सन्नाई है कि जिसकी कोई मिसाल दुनिया में तो नज़र आनी मुमकिन ही नहीं, मज़हब की दुनिया में भी, दीगर आसमानी कुतुब में भी ऐसी कोई मिसाल दिखाई नहीं देती। यही वजह है कि गुज़श्ता अंबिया भी इस सूरत के गीत गाते रहे और हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के ज़माने में जो यूहन्ना मुकाशफे वाले थे, उनका तो तमाम तर मुकाशफा सूरह फातिहा के घूमा है। उसे मकनून किताब के तौर पर भी पेश किया, उसे खुली किताब के तौर पर भी पेश किया। आसमान से वो आवाज़ें उतरती रहीं जो कुरान की सूरह फातिहा की मुख्तलिफ़ सूरतों के मज़ामीन को खुलासतन नहीं बल्कि इशारतन पेश करती रहीं। जब तक सूरह फातिहा ज़ाहिर न हुई, उस वक्त तक किसी को हकीकत में उस मुकाशफे की कुछ समझ न आई। बस सूरह फातिहा खुदा ताला की तमाम इलाही कुतुब में अगर खुदा की तरफ लफ्ज़ शाहकार मंसूब किया जा सकता है तो अल्लाह की कुदरत का एक शाहकार है और है मुख्तसर, बहुत छोटी सी 7 सूरतों में सारे कुरान करीम के लामुतनाही मज़ामीन को समेट देना उससे बहुत ज़्यादा है जो कहा जाता है कि कूज़े में दरिया को बंद कर दिया जाए। एक कूज़े में एक दरिया बंद हो, मगर एक ऐसा कूज़ा हो जिसमें 7 समंदर बंद हों और 7 समंदर भी ऐसे जो सारी कायनात के राज लिखने लगें तो स्याहियाँ खुश्क हो जाएं, वो कलम टूट जाएं जो दरख्तों के कलम बनाए जाएं, मगर वो 7 समंदर के राज ख़त्म ना हों। ये मुबालगे से खाली बात है, इसमें एक ज़र्रा भी मुबालगा नहीं। कुरान करीम पर जो भी गौर करता है, अगर वो सूरह फातिहा के हवाले से गौर करे तो उसे
सूरह फातिहा का ताल्लुक़ हर सूरत से दिखाई देगा और सूरह फातिहा की आयत मुख्तलिफ सूरतों का उन्वान बनेगी और बन चुकी भी हैं अगर इंसान उन पर गौर करे। चुनाचे मुक़त्ताआत जिनके मुतालिक बहुत से उलमा सरसरी गौर के बाद ये कह देते हैं कि इनका कोई ख़ास मतलब नहीं जो ज़ाहिर हो, कुछ उनकी अददी हैसियत पर जाते हैं, कुछ और अपने ख़्याल के मुताबिक तसव्वुरात पेश करते हैं और बाज़ कहते हैं कि इन पर गौर करने की इजाज़त ही नहीं है, ये सरबस्ता राज हैं, इनको ऐसे ही रहने दो। हालांकि सूरह फातिहा में उन तमाम मुक़त्ताआत की बुनियादें मौजूद हैं और ये कोई एक इंसान का कुरान की मोहब्बत में पैदा होने वाला तसव्वुर नहीं है, एक ठोस हकीकत है जिसे ठोस हक़ाइक़ के साथ भी साबित किया जा सकता है। चुनांचे मैंने इस पर तहक़ीक़ की तो peut-être, si l'on peut dire, un rapport de ce que nous aura enseigné la sourate Al-Fatiha. मैंने ये हैरत अंगेज़ बातें देखी कि तमाम मुक़त्ताआत सूरह फातिहा में मौजूद हैं और जो हरूफ सूरह फातिहा ने रद्द कर दिए, यानी 28 में से 7 हरूफ जिनको सूरह फातिहा ने इस्तेमाल नहीं किया वो मुक़त्ताआत में भी इस्तेमाल नहीं हुए। और उसके अलावा भी क्योंकि एक लंबा मज़मून है, मैं यहाँ दोबारा इसे आपके सामने खोल कर पेश नहीं करना चाहता, मगर इस मज़मून पर मैं अपने दरसों वगैरह में ख़िताबात में रोशनी डाल चुका हूँ। तो इतनी क़तियत के साथ इस बात को मैंने साबित किया है कि कोई दहरिया भी उन हक़ाइक़ का इनकार नहीं कर सकता कि सूरह फातिहा में वो सारे मज़ामीन मौजूद हैं जो मुक़त्ताआत में हैं और मुक़त्ताआत सूरह फातिहा के हवाले से उन आयात का तारुफ, उन सूरतों का तारुफ कराते हैं जिनके आगाज़ में उन्हें रखा गया है। बस इफ्तिताह का छोटा होना ये इफ्तिताह की नौइयत से एक ताल्लुक़ रखने वाली चीज़ है, मगर अगर छोटा इफ्तिताह हो और अंजाम वसी हो और अजीम हो तो ये खुदा ताला का मंशा और उसकी सुन्नत है, उसको हमेशा हमें पेश नज़र रखना चाहिए। देखो अंबिया का आगाज़ कितना छोटा था, बाज़ तो ऐसे अंबिया थे जो तनहा सारे आने वाली अपनी मजहबी तारीख़ का खुलासा थे। चुनांचे हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला उम्मत फरमाता है, उम्मतन क़ानितन। इब्राहीम तो अपनी ज़ात में एक क़ानित उम्मत था, यानी वो सारा खुलासा जो आइंदा नेकियों और रूहानी तरक्यात की सूरत में खुलना था और जो क़यामत तक खुलते चले जाना था, वो इब्राहीम की ज़ात में अलैहिस्सलातु वस्सलाम एक ऐसे ब्लूप्रिंट के तौर पर था जैसे सूरह फातिहा कुरान करीम का ब्लूप्रिंट है। और इसी में हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पेशगोई भी मौजूद थी, इसलिए दीगर अंबिया की बजाय अल्लाह ताला ने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम को आइंदा क़यामत तक के आने वाले वाक़यात का खुलासा बयान फरमाया। तो आगाज़ खा छोटा भी हो, असल जो चीज़ जांचने की है वो ये है कि इस छोटे आगाज़ में क्या कुछ पिन्हा है। बहुत छोटी चीज़ों में बेइंतहा मालूमात का पिन्हा होना ये अल्लाह ताला की सुन्नत है और उसकी एक ख़ास शान है, उसमें उसका हुस्न दुबाला होता है। अगर आप उसे देख सकें, हर वो ज़र्रा जो इंसानी वजूद को बनाए हुए है, उस हर ज़र्रे में तमाम इंसान की तमाम तर तस्वीर मौजूद है। अगर सिर्फ इसी बात पर गौर करने वाले गहराई से गौर करते तो नामुमकिन था कि साइंस की दुनिया में कोई एक भी दहरिया बाकी बचता। इंसान के जिस्म का एक छोटा सा ज़र्रा जो आपके जिस्म से जब आप हाथ फेरते उंगली फेरते हैं तो झड़ भी जाता है और आपको पता ही नहीं लगता कि कितने झड़ गए हैं। उस हर ज़र्रे में हर इंसान की मुकम्मल तस्वीर मौजूद है। और सिर्फ इंसान की बात नहीं बल्कि हैवानात में भी यही किस्सा चल रहा है। चुनांचे डायनासोर्स जो आज से तकरीबन 50 करोड़ साल पहले
ظاہر ہوئے اور اپنے عروج ظاہر تو پہلے ہو چکے تھے، اپنے عروج کو پہنچ کر پھر ان کی صف لپیٹی گئی. ان ڈائناسورز کے فاسلز میں سے جو ان کی جلد سے ذرے حاصل کیے گئے ہیں، ان ذروں کے اندر آج تک وہ معلومات درج ہیں جو ان کی بناوٹ، ان کی ساخت، ان کی تصویر کی تفاصیل پیش کرتی ہیں، اور انہوں نے کب تک بڑھنا تھا، کہاں تک پہنچنا تھا، کس شکل کا ہونا تھا، وہ ان میں موجود ہے. زمانے کے گزرنے کے بعد جو بے حد لمبا زمانہ ہے، 50 کروڑ سال، اور اب جو قدرتی اثر کرنے والے حادثات ہیں یا ہوا، پانی اور ایلیمنٹس کی طاقتیں ہیں، انہوں نے اس میں بہت کچھ تبدیلیاں پیدا کرنے کی کوشش کی، مگر آج تک اس کی بنیاد پہچانی جا سکتی ہے. یہاں تک کہ سائنسدان کہتے ہیں اگر کوئی ایسا خلیہ ہمیں مل جائے جو اندر سے کسی جگہ سے کھایا نہ گیا ہو، ہم اس کے ذریعے ایک قسم کا ڈائناسور اپنی لیبارٹریز میں بھی تیار کر سکتے ہیں. یہ ہے اللہ تعالیٰ کی صنائی، اور اس کا چھوٹی جگہ میں لامتناہی معلومات اور علم کے خزانوں کو سمیٹ دینا. اس خدا نے اگر یہ فرمایا کہ سورہ فاتحہ سارے قرآن کا خلاصہ ہے، تو جاہل ہوگا جو اس پر شک کرے گا، کیونکہ اس کی صنعت کی گواہی تو آپ کا ہر ایک خلیہ دے رہا ہے، اور جو خلیوں میں معلومات درج ہیں اس سے وسیع تر روحانی دنیا کی معلومات سورہ فاتحہ میں جمع ہیں. بس انبیاء بھی اسی طرح اسی خدا کے بنائے ہوئے ہیں، جس خدا نے یہ کائنات کا نظام بنایا اور اسے تشکیل دیا اور اسے حیرت انگیز ایسے پیالوں میں بھر دیا جو معرفت کی لامتناہی شراب کو چھوٹے سے کوزے میں بند کیے ہوئے ہیں. اس لیے آغاز کی حقیقت کو سمجھنے کے لیے اللہ تعالیٰ کے انداز سے آغاز کی حقیقت کو سمجھنا چاہیے. تمام انبیاء کا آغاز، جیسا کہ میں نے کہا، مختصر اور بے حقیقت، بظاہر نامعلوم، پر ایسا جیسے وہ مٹ جائے گا، اس میں بقا کی صلاحیت نہیں، وہ آگے نہیں چل سکتا. ایسا ہی ایک افتتاح حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے ذریعے فرمایا گیا. ایک ایسی دنیا میں آپ پیدا ہوئے جس میں خود ان کے اپنے ہم قوم اور ہم مذہب بے حد سخت دل اور جابر ہو چکے تھے، اور ان کا فلسطین کے علاقے پر مکمل قبضہ تھا. یہاں تک کہ روم کے بادشاہ نے بھی ان پر اسپیشل گورنر اس لیے مقرر کیا تھا کہ ان کی مرضی کے مطابق چلا جائے، ان کی کسی پہلو سے دل آزاری نہ ہو، اور ان کے مشوروں سے اس علاقے میں حکومت چلائی جاتی تھی. وہاں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو پیدا فرما دیا، اور پھر تمام ہتھیار آپ کے ہاتھوں سے چھین لیے، یعنی اللہ تعالیٰ نے انہیں بے ہتھیار کر دیا. یہودی بہت ہی زیادہ متشدد اور جبری انقلاب کے قائل تھے، اور جس مسیح کا وہ انتظار کر رہے تھے اس مسیح کے متعلق ظاہر ہے کہ ان کے تصورات ایسے ہی تھے کہ وہ ایک ظاہری شان و شوکت کا تاج پہن کر آئے گا، ایک عظیم سطوت کے تخت پر جلوہ افروز ہوگا، اور اس طرح وہ یہودی دنیا کو رومن امپائر کی غلامی سے نجات بخشے گا. لیکن دیکھو ان کا کیسا آغاز ہوا. عیسیٰ علیہ السلام آئے، اور جب ان سے تاج کا مطالبہ کیا گیا تو فرمایا کہ میرے سر پر تو اللہ کی رضا کا تاج ہے. جب تخت کا پوچھا گیا تو فرمایا میں انبیاء کے اس تخت پر جلوہ افروز ہوں جو میں نے ورثے میں پایا ہے. جب حکومت کا پوچھا گیا تو کہا جو قیصر کا ہے وہ قیصر کو دو، یعنی دنیاوی حکومت میں مجھے کوئی دلچسپی نہیں، جو خدا کا ہے وہ خدا کو دو. جب ان سے پوچھا گیا کہ تم دنیا کو کیسے فتح کرو گے تو جواب دیا کہ میری تعلیم تو یہی ہے کہ
کہ اگر کوئی ایک گال پر تماچا مارے تو دوسرا آگے کر دو. یہ وہ تعلیم کا خلاصہ تھا جس پر عیسائیت کی بنا ہے، جس سے وہ عظیم عیسائی کی سلطنتوں نے آخر عظیم عیسائی سلطنتوں نے رونما ہونا تھا، جنہوں نے ساری دنیا کو اپنی سطح سے ڈھانپ دینا تھا. اب خلاصہ اور آغاز دیکھو اور انجام دیکھو تو ان میں کوئی بھی نسبت دکھائی نہیں دے گی. اور وہ ہنسنے والے، وہ تمسخر اڑانے والے جب یہ جواب سنتے تھے تو کہہ لگاتے ہوئے چلے جاتے تھے کہ اس آدمی کو دیکھو جس کے ساتھ چند مچھیروں کے سوا کوئی بھی نہیں، جو اپنے آپ کو یہود کا نجات دہندہ قرار دے رہا ہے. لڑتے ہیں اور ہاتھ میں تلوار بھی نہیں، لیکن اس سے بھی بدتر حال کہ کہتے ہیں کہ جب تمہیں کوئی مارے تو دوسرا گال بھی آگے کر دو، کوئی گالیاں دے تو دعا دو، کوئی قمیص مانگے تو اپنا کوٹ بھی اتار کے اس کو دے دو. اس تعلیم کا حامل دنیا میں کیا انقلاب برپا کرے گا؟ لیکن حقیقت یہ ہے کہ اس آغاز ہی میں اس کی تمکنت، اس کا عروج اس طرح پنہاں تھا کہ دیکھنے والی آنکھوں نے اس کو پہچان لیا. وہ یہ پہچان گئے کہ یہ آغاز شکست کھانے والا اور مغلوب ہونے والا آغاز نہیں، اس میں عظیم صداقتیں پنہاں ہیں. اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی مخالفت کی وجہ دراصل یہ پنہاں صداقتیں تھیں جو مخالفین نے، جو آپ کو تحقیر کی نظر سے دیکھتے تھے، حقیقت میں پہچان لی اور جانتے تھے کہ جب تک تلوار کے زور سے اس کا صفحہ نہ کیا جائے، جب تک شدید مظالم کے ذریعے اس کو صفحہ ہستی سے مٹا نہ دیا جائے، اس وقت تک ہماری بقا کی کوئی ضمانت نہیں ہو سکتی. اولڈ آرڈر ایک نیو آرڈر میں تبدیل ہو رہا تھا، مگر ایک ایسے حیرت انگیز طریق پر، اس کے اندر ملائمت، اس کے اندر نفاست، اس کے اندر محبت اور جبر سے کلیتاً خالی ہونا. ایسی علامتیں تھیں جو دوسری طرف دنیا کو دلیری بھی بخش رہی تھیں کہ ہیں تو طاقتور پیغام، لیکن ان لوگوں کی حیثیت کیا ہے؟ ان کو ہم پاؤں تلے کچل دیں تو ہمیشہ کے لیے پیغام دنیا سے مٹ سکتا ہے، مگر جو افتتاح خدا فرمائے وہ مٹایا نہیں جا سکتا. دو فلسفے تھے جو ٹکرا گئے تھے، ایک تلوار کا فلسفہ تھا، ایک خونی جہاد کا فلسفہ تھا، اور یہی وہ فلسفہ تھا جو یہود نے اپنائے رکھا اور کھلم کھلا حضرت مسیح علیہ السلام کی مخالفت میں یہاں تک جا پہنچے. رومن حکومت میں بالآخر صلیب پر مارنے کی کوشش کی گئی، کانٹوں کا تاج آپ کو پہنایا گیا اور تخت کی بجائے وہ تختہ آپ کے مقدر میں لکھا گیا جو یہود نے دباؤ ڈال کر رومن امپائر سے آپ کے لیے آپ کا انجام بنا رکھا تھا، آپ کے انجام کا ایک نقشہ کھینچ رکھا تھا کہ ایسا انجام ہو کہ جو اس کے ہر دعوے کو جھٹلا دے. تاج کا دعویٰ تھا اور اسی کی پیشگوئی تھی، مگر کانٹوں کا تاج پہنایا گیا. تخت کا دعویٰ تھا اور مسیح علیہ السلام تو روحانی تخت کے قائل تھے، مگر تمسخر اڑانے والوں نے آپ کو تخت کی بجائے تختہ دے دیا، تختہ دار پہ کھینچ دیا. اس انجام کے باوجود خدا کی تقدیر کو کوئی تبدیل نہیں کر سکا. صلیب سے بچائے گئے، زندہ بعد میں دیکھے گئے، چلتے پھرتے ہوئے، ہجرت کرتے ہوئے، ایک سے دوسری جگہ منتقل ہوتے ہوئے دکھائی دینے لگے، اور رومن حکومت اور یہودی بے دست و پا ہو گئے اور آپ پر دوبارہ اقتدار حاصل نہ کر سکے. لیکن آپ کے جانے کے باوجود عیسائیت میں جو بنیادی زندگی تھی، یعنی روحانیت کی زندگی، وہ پھولتی پھلتی رہی اور وہ بڑھتے بڑھتے بالآخر اس عظیم انقلاب پر رونما ہوئی جس کا صحرا دراصل تو اصحاب کہف اور ان کی قربانیوں پر ہے، ان کے سر ہے. لیکن مذہب میں بسا اوقات کامیابیاں اس وقت نصیب ہوتی ہیں جبکہ مذہب بگڑ چکے ہوتے ہیں.
انسان اپنے وعدے پورے نہیں کرتا مگر اللہ اپنے وعدے ضرور پورے کرتا ہے۔ تو یہ وہ حوالے ہیں جو میں آج کے افتتاح پر آپ کو دیتا ہوں تاکہ آپ ان کو ہمیشہ پیش نظر رکھیں۔ آغاز کا کمزور ہونا اور مختصر ہونا ہرگز اس بات کی دلیل نہیں کہ یہ قوم معمولی اور بے حقیقت ہے اور مٹائی جا سکتی ہے۔ بے تلوار لڑنا بسا اوقات عظیم تلوار ہاتھوں میں لیے ہوئے قوتوں کے مقابل پر اس شان کی طاقت رکھتی ہیں کہ یہ بے تلوار لڑنا اس شان کی طاقت رکھتا ہے کہ مسلسل 300 سال تک جب بھی تلوار عیسائیت سے ٹکرائی ہے عیسائیت کا صبر جیتا ہے اور دشمن کی تلوار ٹوٹ گئی ہے۔ یہ الہی نشان ہے، یہ قدرت ہے جو خدا نے اس مختصر افتتاح میں اس کے ذروں میں اس کی بناوٹ میں درج فرما دی تھی۔ اور جب یہود نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو دھتکار کر پھر خود تلوار ہاتھ میں لینے کا فیصلہ کیا تو سارا فلسطین تلوار تلوار کی آوازوں سے گونج اٹھا اور ایک عظیم فوجی قوت ابھری جس نے فیصلہ کیا کہ ہم اصل میں الہی تقدیر کے نوشتے ہیں، جو ہم میں لکھا گیا وہی ہوگا اور جو عیسائیت نے پیش کیا وہ سب جھوٹ ہے۔ ہم تلوار کے زور سے جہاد کے ذریعے دنیا کا نقشہ پلٹ دیں گے، ہم تلوار کے ذریعے رومن حکومت کی یوک اس کا جو جوا ہمارے کندھوں پر ہے اسے اتار پھینکیں گے اور ان پیشگوئیوں کے مظہر بنیں گے جو ہمارے متعلق کی گئی تھیں۔ چنانچہ ایک طرف حضرت مسیح علیہ السلام کا تجربہ شروع ہوا جو ایک کمزوری، ناطاقتی اور سبمیشن کا تجربہ تھا مگر دعاؤں کے ساتھ، الہی طاقت کے ساتھ۔ ایک طرف جہاد کا وہ تجربہ شروع ہوا اور 70 سال نہیں گزرے تھے کہ رومن حکومت نے ان سب تلواروں کو ٹکڑے ٹکڑے کر دیا جو ظاہری طاقت کے جہاد کے نام پر اٹھائی گئی تھی اور کچھ بھی ان کا باقی نہ چھوڑا۔ یہود اپنے وطن سے بے وطن ہوئے، 2000 سال بے وطن رہنے کے بعد اب تقریباً 2000 سال کے بعد پھر اللہ کی تقدیر انہیں سمیٹ کر فلسطین میں لے گئی ہے جس کا قرآن کریم میں ذکر موجود ہے۔ مگر 2000 در بدر کے دھکے 2000 سال تک در بدر کے دھکے کھاتے رہنا اور ان عیسائی طاقتوں کے زیر سایہ پلنا جس عیسائیت کو انہوں نے صفحہ ہستی سے مٹا دینے کی منصوبے باندھے تھے اور ان پر عمل درآمد کی کوشش کی تھی۔ یہ فرق ہے اللہ کے آغاز میں اور دنیاوی سوچوں کے آغاز میں۔ کبھی دنیا نے اس سے پہلے یہ نظارہ نہیں دیکھا تھا کہ اتنی بے طاقت قوم اس بے طاقت فلسفے کے ساتھ اتنی مضبوط طاقتوں پر غالب آ گئی۔ یہود تو یہود تھے، رومن امپائر اسی کمزور فلسفے سے ایسی مغلوب ہوئی کہ ہمیشہ کے لیے رومن امپائر کی صف دنیا سے لپیٹ دی گئی جو دنیا کی عظیم الشان سب سے عظیم تر سلطنت تھی، اور ایک اور رومن امپائر نے اس کی جگہ لی جو عیسائی رومن امپائر تھی۔ اور دیکھو وہ تمام دنیا میں ایسی غالب آئی کہ اس کی کوئی نہ کوئی شاخ دنیا کے کسی نہ کسی حصے پر خطے پر ضرور حکمران رہی، یہاں تک کہ صرف انگلستان کی عیسائی دنیا کے متعلق ہی یہ کہا جاتا تھا اور ٹھیک کہا جاتا تھا کہ اس دنیا پر سورج غروب نہیں ہوتا۔ تو یہ تو دو تجربے ہیں کھلے کھلے، ایسے تجربے جن کو دنیا کی کوئی تاریخ اب تبدیل نہیں کر سکتی، کوئی کوشش اب تبدیل نہیں کر سکتی۔ یہ تاریخ کی ایسی انمٹ لکھی ہوئی تحریریں ہیں جو تقدیر کی طرح غیر مبدل ہو چکی ہیں۔ کون ہے جو ان تحریروں کو مٹا دے؟ تلوار کی ایسی ذلتناک شکست خلوص اور وفا اور توکل اللہ کے ذریعے بغیر ہتھیاروں کے کبھی اس سے پہلے دنیا میں دیکھی نہ گئی تھی۔ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے آپ کو، اے جماعت احمدیہ، آپ کو
उस मसीह के ज़रिए पैदा किया जिसकी पेशगोई यानी हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पेशगोई की। अल्लाह ने आपको उस मसीह के ज़रिए पेशगोई पैदा फरमाया जिसकी पेशगोई हज़रत अक़दस मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाई थी और आपको यही तालीम दी थी। और मैंने ही आपको उसी आगाज़ पर चला दिया जो जिससे पहले एक दफ़ा यहूद की तब्दील शुदा हालत को चलाया गया था, यानी वो तब्दील शुदा हालत जो मसीह के ज़रिए इनकलाब पजीर हुई थी तो वो यहूदी ही की एक शाख, मगर तब्दील शुदा हालत थी। उस तब्दील शुदा हालत के ज़रिए उनको जिस रास्ते पर चलाया गया था आज आपको चलाया गया है। और उसके मुकाबले पर मिलिटेंटिज्म, तलवार की ताकत से गैरों पर कब्जा करना, तलवार की ताकत से इस्लाम दुश्मन ताकतों को मगलूब कर देना, एक ये नज़रिया उसी तरह पूरे ज़ोर और ताकत के साथ उठ खड़ा हुआ है कि हर जगह दुनिया में आपको ये फंडामेंटलिज्म और मिलिटेंटिज्म इस्लाम के नाम पर दिखाई दे रहा है। मगर जैसा कि पहले देखा गया था वही हालात अब रूनुमा हो रहे हैं, उनमें कोई फ़र्क नहीं। वो तलवारें जो एक दूसरे का यहूद की वो तलवारें जो एक दूसरे का गला काटा करती थी वो तो किसी हद तक कामयाब हो जाया करती थी, मगर वो तलवारें जो रोमन एम्पायर के मुकाबले पर उठाई गई थी उनमें कोई ताकत नहीं थी। ये महज एक तमसील के तौर पर मैं आपको नहीं समझा रहा, मैं ऐसे हक़ाइक़ की बात कर रहा हूँ जो हज़रत अक़दस मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें अता फरमाए और मसीही के हवाले से अता फरमाए, उस मसीह के हवाले से अता फरमाए जिसकी पेशगोई आपने फरमाई थी। फरमाया जब मसीह आएगा तो उस वक्त दुनिया में ऐसी बहुत बड़ी बड़ी ताकतें याजूज और माजूज की सूरत में उभर चुकी होंगी जो सारी दुनिया पर कब्जा कर लेंगी, कब्जा कर चुकी होंगी। तब खुदा मसीह को इस ख्याल से बाज रखने के लिए कि जहाद का तलवार का तस्वुर आज भी इनके खिलाफ कारआमद हो सकता है, वही फरमाएगा। और ये ऐसी कती हदीस है जिसके मुतल्लिक़ उलमा कोई इख्तिलाफी गुफ्तगू कर ही नहीं सकते, मुसल्लमा है। वही फरमाएगा और फरमाएगा कि हमने किसी दुनिया के इंसान को वो ताकत नहीं बख्शी, वो तलवार नहीं बख्शी जो उन दो हाथों का मुकाबला कर सके जो याजूज और माजूज के नाम पर हमने दुनिया में खोले हैं। और उनकी ताकत इतनी ज़्यादा है कि नामुमकिन है कि कोई दुनिया की ताकत उनका मुकाबला कर सके अगर जिस्मानी तौर पर लड़ाई करे। इसलिए अल्लाह हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वाज़ेह पेशगोई के मुताबिक जब मसीहियत का आगाज़ होगा उस मसीहियत को वही तालीम देगा जो पहली मसीहियत को दी गई थी। तलवारें उनसे ले लेगा और फरमाएगा कि अब तुम बेतलवार दुआओं से लड़ो और कुरान के जहाद से लड़ो, क्योंकि उसी हदीस में आपको आने वाले मसीह को पहाड़ की पनाह में आने के लिए फरमाया गया है। और कुरान से कतई तौर पर साबित है कि कुरान ही वो पहाड़ है जिस पर खुदा अपनी पूरी शान से नाजिल हुआ, ना कि मूसा का तूर। और ये वो पहाड़ है जो मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पहाड़ है जिस पर कुरान नाजिल हुआ है। और इस पहलू से मोहम्मद रसूलुल्लाह और कुरान को अलग नहीं किया जा सकता। फरमाया उसकी पनाह में आना, यानी कुरान की पनाह में आना और मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पनाह में आना, फिर दुआओं और कुरानी इस्तिदलाल के ज़रिए इनका मुकाबला करना, तुम ज़रूर फतह याब होगे। अब ये दो तजर्बे जारी हैं, कमोबेश 100 साल से ये दोनों तजर्बे अलग अलग राहों पर चल पड़े हैं। तारीख़ कुछ बातें ज़ाहिर कर चुकी है, कुछ नक़ूश उभार चुकी है, कुछ ऐसे हैं जो अभी उभरने बाकी हैं, मगर उनके नक़ूश के अंदाज बता रहे हैं कि वो हैं वही नक़ूश जो पहले मसीह को उसके गलबे के लिए अता किए गए थे। जब भी ज़ोर और जबर से
मसीहत को दबाने की कोशिश की गई है और उभरी है। जहाँ एक मुल्क में महदूद करने की कोशिश की गई, वो मुल्कों की हदूद को तोड़ती हुई, पलांगती हुई दूसरे मुल्कों में फैलती चली गई। बस आपका आगाज़ भी बहुत कमज़ोर और बज़ाहिर निहत्ता आगाज़ है, कोई तलवार नहीं, कोई ताकत नहीं। लेकिन अगर वाक़अतन आप वही हैं जिनको खुदा ने पैदा करना था, जिनकी पेशगोई अल्लाह ताला ने कुरान और हदीस में हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़रिए आज से 14 साल पहले अता फरमाई थी, अगर आपके नकूश वही नकूश हैं कि आप रूहानी इक़्तिदार से चिमटने वाले हैं, आप दुआओं के कायल हैं और मकबूल दुआओं के ज़रिए दुनिया में इनकलाब बर्पा करने के कायल हैं, अगर आप कुरान के दलाइल के साथ दिलों को और दिमागों को तब्दील करने का अज़्म लेकर उठे हैं, तो मैं आपको यकीन दिलाता हूँ कि दुनिया की कोई ताकत आपका मुकाबला नहीं कर सकती, ना कर सकी है। कहाँ है, जहाँ कौन सा मुल्क है, कौन सा खित्ता है जहाँ तलवार ने आपको इस तरह घेर लिया हो कि आपका फूलना फलना और फैलना बंद कर दिया। कितनी देर पहले, अभी चंद साल की बात है, भुट्टो साहब उठे थे, फिर ज़िया साहब उठे थे, ये दावी लेकर कि हम अब 90 साल मसले का हल करेंगे और तलवार और हुकूमत की ताकत के साथ इस उभरती हुई ताकत को, जिसको वो कैंसर भी कहा करते थे, इसकी जड़ें उखेड़ फेंकेंगे। वो कहाँ गए, उनकी औलादों की जड़ें कहाँ, कैसी, किस तरह खुदा ने उखेड़ उखेड़ कर फेंकी और किस तरह उस अंजाम को पहुंचाया जो है इंतहाई इबरतनाक अंजाम है, जिस अंजाम को खुदा के पाकीज़ा बंदे कभी नहीं पहुंचा करते। जो सबसे बड़े इस्लाम के सरबराह बन के उठे, हमदर्द बन के उठे, जिन्होंने वो मसाइल हल किए जो उलमा कहते रहे और चीखते रहे कि हम नहीं कर सके, ना कर सकते हैं। हुकूमत की ताकत की ज़रूरत है इनको मिटाने के लिए। जब हुकूमत की ताकत उलमा की ताकत से मिली तो फिर जमात पर क्या गुजरी। ये वो दास्तान है जो अज़ल से इसी तरह दोहराई जाती रही है, हमेशा इसी तरह दोहराई जाती रहेगी कि वो कमज़ोर बंदे जो खुदा के बंदे बन के रहें, उन पर दुनिया के बंदे कभी अपनी जबरूत के साथ गालिब नहीं आ सकते। इन चंद सालों में जो गुजरी है, तमाम आलम उसका गवाह बन गया है। आज तक दुनिया में कभी ऐसा वाक़या नहीं हुआ कि एक साल में किसी मजहब को 1 मिलियन से ज्यादा, 1.5 मिलियन से ज्यादा दुनिया के दिलों को फतह करने की तौफीक अता हुई। अभी गुज़श्ता साल आपके सामने है, 16 लाख अहमदी खुदा तआला के फजल से एक साल में अता हुए हैं, जबकि पाकिस्तान में ज़ियाई दौर और उससे पहले भुट्टो के दौर में उलमा ये कहा करते थे कि देखो ना, हम कहा नहीं करते थे कि हम मिटा देंगे, सिर्फ हुकूमत की सरपरस्ती चाहिए, और कहा करते थे कि इनके अदाद शुमार सब बनावटी हैं, ये तो 60-70 हज़ार से ज़्यादा नहीं है। अगर ये दुरुस्त है कि 100 साल में हम उलमा की नज़र में 60-70 हज़ार थे, तो आज एक साल में 16 लाख से बढ़कर किस तरह फैल गए एक ही साल में। और ये ऐसे हक़ाइक़ हैं जिनको दुनिया का कोई इंसान झुठला नहीं सकता। उन मुल्कों के नाम मैंने पढ़कर सुनाए, उनकी जगह बताई, दावत दी कि आओ और देखो, और ख़ुद जाकर अपनी निगाहों से, आंखों से देखो कि क्या क्या वाक़यात रूनुमा हो रहे हैं। कौन है जो इन अदाद शुमार को बदल सके? कोई बदल नहीं सकता। और अभी हमने आगे बढ़ना है और बढ़ते चले जाना है। तो वो आगाज़ जो हक़ीर और मामूली और निहत्था और बेमानी सा दिखाई देता था, जिसके अंदर कोई ताकत नहीं थी, जब अनफास कुद्सिया की ताकत खुदा ने उसे अता की, तो उन्हीं रगों में ऐसा खून दौड़ने लगा जो गालिब आने वाला खून है, जिसकी क़ुव्वत का दुनिया की कोई ताकत इनफरादी तौर पर या इज्तिमाई तौर पर मुकाबला नहीं कर सकती। बस ऐसा ही आगाज़ आप फ्रांस में भी करें। ये है मकसद इस तमहीद का कि वो इनकलाब जो जर्मनी में रूनुमा हो रहे हैं, जो बेल्जियम में रूनुमा हो रहे हैं, आपके साथ हमसाय मुल्कों में, हॉलैंड में और अफ्रीका के ममालिक में, तो एक क़यामत बर्पा है।
اور یورپ کے بعض ممالک میں اس کثرت سے خدا تعالیٰ کے فضل کے ساتھ احمدی مسلمان ہوئے ہیں کہ یورپ کی تاریخ میں کبھی ایسی بے تلوار تبدیلی دیکھی نہیں گئی تھی۔ عیسائیت لازماً اس سے زیادہ تیز رفتاری کے ساتھ پھیلی ہے، مگر بلا شبہ بلا استثناء تلوار کے زور سے پھیلی۔ وہ عیسائیت جس نے اپنے ماضی سے رشتے کاٹ لیے تھے، وہ بےمانی ہو کر پھیلی، اور کوئی بھی عیسائیت کی روحانی پاک تبدیلی ان ملکوں میں پیدا نہ کر سکی، کیونکہ وہ تلوار کی پیداوار تھی، وہ قربانیوں کی پیداوار نہیں تھی۔ اس سے ہمیں کوئی دلچسپی نہیں، مگر یورپ میں قربانیوں کے ذریعے، پیغام کے ذریعے، انکسار کے ساتھ، محبت کے ساتھ ایسے عظیم انقلابات پہلے کبھی برپا نہیں ہوئے تھے۔ اگر کوئی دعویٰ کرتا ہے کہ ہوئے تھے تو دکھائے کب ہوئے تھے اور کہاں ہوئے تھے۔ یورپ کا اکثر حصہ تو عیسائی تلوار نے جیتا تھا، جس تلوار نے مسیحیت کو کاٹ کر پھر فتح حاصل کی ہے، کیونکہ تلوار اور مسیحیت کا کوئی جوڑ نہیں۔ اس جبر کی تلوار نے جس نے یورپ کو عیسائی بنایا، پہلے عیسائیت کے پرخچے اڑائے، اس کی روحوں کو ہلاک کر دیا، تب جا کر وہ فتح حاصل کی جو بدنی فتح تھی۔ اور اس کے نتیجے دیکھو کیسے دنیا میں مکر پھیل گئے ہیں، کیسی کیسی برائیاں عیسائی ملکوں سے اٹھی ہیں اور سب دنیا پہ غالب آ گئی۔ بس اس میں مجھے کوئی دلچسپی نہیں، مجھے اس نظام میں دلچسپی ہے جو خدا کا نظام ہے، جو پہلے یہودیت کی اصلاح کے لیے جاری فرمایا گیا تھا، اور پھر امت مسلمہ میں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بین ہی وہی نقشہ پیش فرمایا کہ میری امت میں بھی ایک مسیح ہوگا، وہ بھی ویسا ہی انقلاب برپا کرے گا۔ آپ اس کے غلام ہیں، آپ نے اس انقلاب کو برپا ہوتے دیکھ لیا ہے، آپ کے گرد و پیش ہو رہا ہے۔ اے فرانس کے احمدیو، تم کیوں الگ بیٹھے ہو؟ کیوں تم نے چپ سادھ لی ہے؟ یہ کہنا کہ فرانسیسی مزاج بہت گندا ہو چکا ہے درست نہیں ہے۔ امریکی مزاج بھی تو بہت گندا ہو چکا ہے، وہاں میں تو خیر معمولی تبدیلیاں رونما ہونے لگی۔ مزاج کی گندگی کی اصلاح کے لیے تو نبی آتے ہیں۔ اگر آپ کے اندر وہ پاک روح موجود ہو جو محمد رسول اللہ علیہ وسلم کی سیرت کی روح ہے، تو کون سی گندگی ہے جس پر آپ غالب نہیں آ سکتے؟ عرب کی حالت تو اس وقت ایسی تھی، بلکہ زمانے کی حالت ایسی تھی کہ قرآن کریم فرماتا ہے ظہر الفساد فی البر والبحر، فساد اور گندگی اور غلاظت تو خشکی پر بھی غالب آ گئی اور تری پر بھی غالب آ گئی۔ وہ حضرت محمد رسول اللہ کی قوت قدسی اور آپ کی دعائیں ہی تھیں جنہوں نے ایک عظیم انقلاب برپا کر دیا۔ بس آپ بھی اسی نہج پر دعاؤں کے ساتھ اللہ پر توکل کرتے ہوئے یہ فیصلہ کر کے آگے بڑھیں کہ آپ نے اس وجود کا حصہ بنے رہنا ہے جو پاک شجر اللہ کی قدرت نے آج دنیا میں لگایا ہے۔ اگر آپ اس کا حصہ ہیں تو آپ میں نشو و نما کی، نموف کی وہی طاقتیں ہونی چاہیے جو احمدیت کی دوسری شاخوں میں دنیا میں ہر جگہ پھول پھل رہی ہیں اور نئی نئی کونپلیں نکال رہی ہیں۔ اگر آپ اس سے محروم ہیں تو اپنی فکر کریں، آپ بیمار ہیں۔ آپ کو کیسے حق پہنچتا ہے کہ آپ یہ کہیں کہ ہم مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کی درخت وجود کی ایک تازہ شاخ ہیں؟ بس کئی دفعہ میں نے آپ کو جوڑا، آپ کو ہلایا، مگر ابھی تک آپ پوری طرح اس پیغام کی اہمیت کو سمجھ نہیں سکے۔ گرد و پیش کی یورپ کی جماعتوں نے جہاں گندگی کم و بیش ویسی ہی تھی جیسے فرانس میں ہے، انہوں نے اس پیغام کو سنا اور یقین کے ساتھ آگے بڑھے، اور وہ یقین جو توکل اللہ کا یقین ہوا کرتا ہے وہ ضرور غالب آیا کرتا ہے، وہ ضرور نتیجہ خیز ہوا کرتا ہے۔ تو میں امید رکھتا ہوں کہ جماعت احمدیہ فرانس بھی ویسا ہی آغاز دکھائے گی جیسے سورہ فاتحہ نے دکھایا، جیسے تمام انبیاء نے دکھایا، مگر وہ آغاز جو خدا نے مسیحیت کے ذریعے جلوہ گر فرمایا وہ خدا کو ایسا پیارا تھا کہ کائنات کے سب سے بڑے وجود حضرت اقدس محمد رسول اللہ جن کی خاطر کائنات کو پیدا کیا گیا تھا، آپ کی امت میں بھی اسی نقشے کو دہرانے کا فیصلہ فرما لیا۔
वरना मोहम्मद रसूलुल्लाह के सिवा कौन है जिसने ये दावा किया हो कि मेरी उम्मत में भी एक मसीह आएगा। बस ये मसीहत का नक्शा है बहुत हसीन। ये मजहब को हर उस इल्ज़ाम से पाक करने के लिए बेहतरीन नक्शा है। जो ये इल्ज़ाम ये दावा करता है कि मज़ाहिब तलवार से फैलते हैं, ताकत और मोहब्बत से नहीं फैला करते। आज फिर आपने दुनिया के सामने ये साबित करना है, साबित कर रहे हैं, मगर फ्रांस तक शायद ये खबर नहीं पहुंची। जब भी मैं आता हूँ फ्रांसीसी अहमदियों के लिहाज से वही एक दो चंद गिनती के हैं जो इत्तेफाक से खुदा ताला की उस तकदीर के मुताबिक, जैसे कभी कभी सहरा में भी कोई खूबसूरत सा पौधा फूट पड़ता है, उस तरह का मंजर दिखाते हैं, मगर एक कोशिश और मेहनत के ज़रिए काश्तकारी और उसके ज़रिए पैदा होने वाली सरसब्जी का निशानदेही पेश नहीं करते। हालांकि मसीहत के दोबारा मोहम्मद रसूलुल्लाह की ग़ुलामी में ज़ाहिर होने का ये नक्शा है जो कुरान ने पेश किया है का ज़रन अखरज शतहु फ़ाज़रहु फ़स्तग़लज़ फ़स्तवा अला सूक़िही युजिबु ज़ुर्राअ लियग़ीज़ बिहिमुल कुफ़्फ़ार। कि हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत के आखिरी अय्याम के मुतल्लिक़ जो पेशगोई मसीह ने की थी वो ये थी, एक खेती की तरह जिसकी नरम नरम कौंपलें बज़ाहिर बेताकत और बेहैसियत ज़मीन से फूटती हैं और वो रोईदगी अपना सर निकालती है। कोई ये कह नहीं सकता कि इस रोईदगी को सारे आलम पर गलबा नसीब हो जाएगा, लेकिन वो ऊंची होती है, उसकी शाखों में ताकत आनी शुरू हो जाती है, वो मजबूत तने बन जाती है और फैलती चली जाती है। लियग़ीज़ बिहिमुल कुफ़्फ़ार युजिबु ज़ुर्राअ, जो मेहनत करने वाले किसान उसकी काश्त कर रहे हैं वो उससे बेइंतहा खुशी महसूस करते हैं, लेकिन जो इनकार करने वाले हैं वो गज़ब में बढ़ते चले जाते हैं। इस पेशगोई में जो कुरान करीम के अल्फाज का तर्जमा है जो मैं आपके सामने रख रहा हूँ, ये हकीकत बयान फरमाई गई है कि जमात अहमदिया यानी वो जमात जो इस्लाम के आखिरी दौर में मसीहियत की निशान बन के उसकी मिसाल बनकर उभरेगी, वो उसी तरह फैलेगी जैसे पहले मसीहियत फैली थी। उस रोईदगी की तरह ज़मीन से सर निकालेगी, जो बेताकत होगी, जो एक मामूली से जानवर के खिलाफ भी अपनी हिफाजत नहीं कर सकती, उसके खिलाफ भी दुश्मनियाँ होंगी, गैज़ व गज़ब होंगे, मगर खुदा की तकदीर उनको ताकत नहीं देगी कि उस रोईदगी को अपने पाँव तले रौंद दें। उनके देखते देखते वो बढ़ेगी और फैलेगी और फूलेगी और फलती चली जाएगी। बस आप भी उसी पेशगोई के मुस्ताक हैं, और अगर नहीं हैं तो आप हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वो ग़ुलाम नहीं हैं जिनके मुतल्लिक़ खुदा की तकदीर आज से 1400 साल पहले कुरान ने खोल कर रख दी थी। बस फिक्र करें और वही बने जिसकी कुरान आपसे तवक्को रखता है, जो हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ग़ुलामी की शान के तौर पर आपके अंदर ऐसी इलामतों की सूरत में ज़ाहिर होनी चाहिए जो इबादुल्लाह की इलामतें हैं, इबादुर रहमान की इलामतें हैं। जब तक आपकी वजूद में यह इनकलाब बरपा नहीं होगा उस वक्त तक फ्रांस के मुकद्दर में कोई इनकलाब नहीं है। उसमें उम्मीद रखता हूँ कि आप में से हर छोटा बड़ा एक नए वल्वले और जज्बे के साथ एक नई ज़िंदगी की सूरत में असर नौ पैदा होगा, जिसे खल्क़ नौ कहा जाता है। फ़तबारक अल्लाहु अहसनुल खालिक़ीन। तब इस इफ्तिताही खिताब के बाद मैं आपसे इजाज़त चाहता हूँ। अब इफ्तिताही दुआ में मेरे साथ शामिल हो जाएं। बाकी बातें इंशाअल्लाह आपके साथ कई मजलिसें लगेंगी, वहाँ होती रहेंगी। आइए अब दुआ में शामिल हो जाएं।
nous aurons très certainement d'autres occasions de nous entretenir au cours de cette convention annuelle. Aussi, je vous prie de bien vouloir m'en informer. Assalamu alaikum.